अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम एजेंडा 5। मैं हूं खदीजा राठौर। नाज़रीन, पिछले कई दिनों से पाकिस्तान की सियासत और रियासत में हलचल होती दिखाई दे रही है। पहले DGISPR ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसके अगले ही दिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सीनियर लीडरशिप चेयरमैन बैरिस्टर गौहर ने मीडिया से गुफ्तगू की। उनका कहना ये था कि हम कोई जवाबी कार्रवाई में ये प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं कर रहे, ईंट का जवाब पत्थर से नहीं दिया जा रहा। दोनों जानिब उन्होंने बात की कि इग्नोरेंस की अगर बात की जाए तो दोनों साइड्स को जो है वो इग्नोर करना पड़ेगा। वो अपना नुक्ता बयान करने के लिए ऐसा लग रहा था कि उनके लहजे में एक धीमापन सा है और मुज़ाकरात के हवाले से बैरिस्टर गौहर जो हैं वो बात कर रहे हैं। और उन्होंने ये भी कहा कि हम यहाँ पे अपना नुक्ता बयान करने के लिए आए हैं, हम ईंट का जवाब पत्थर से देने के लिए नहीं आए हैं। दूसरी जानिब इल्ज़ामात की अगर बात की जाए तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस्टेब्लिशमेंट पर इल्ज़ामात लगाए और बैरिस्टर गौहर ने यह भी कहा कि दोनों जानिब इल्ज़ामात को तर करना होगा। वहीं पेशावर हयाताबाद में सोहेल अफरीदी ने खिताब किया और खिताब के दौरान डी चौक के नारे लगते रहे, जिस पे वज़ीर आला KP के सोहेल अफरीदी का कहना है कि डी चौक का अरमान भी पूरा किया जाएगा। लेकिन कुछ जगहों से बातें ऐसी भी हो रही हैं कि बानी PTI की रिहाई के हवाले से जो मुहिम चलाई जा रही थी, अब वो मुहिम बानी PTI से अडियाला जेल में मुलाकात के लिए चलाई जाएगी। क्या सोहेल अफरीदी खान की रिहाई को मुमकिन बना पाएंगे या नहीं? पेशावर हयाताबाद में जब ये जलसा चल रहा था तो एक नया नारा मुतारिफ करवाया गया, सोहेल आया है, इमरान आएगा। जबकि फैसल वाडा का कहना है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी को माइनस किया जाएगा। 9 मई के वाक़यात भी सामने हैं। दीगर केसेस में भी जो है वो इमरान खान साहब को एक लंबी सज़ा, ये बड़ी सज़ा जो है वो दी जा सकती है। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि इमरान खान के अलावा अगर कोई इस पार्टी को टेक ओवर करता है तो क्या उस पार्टी की जो नताइज हैं या उसकी जो पॉपुलैरिटी है वो उसी तरीके से आगे बढ़ेगी जिस तरीके से बानी PTI की दिनों में थी? इसमें मज़ीद बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा हैं राजा उसामा साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से हमें ज्वाइन किया है आमिर मुग़ल ने, महमूद मौलवी भी हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर तज़कियाकार। आप तीनों को प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। सबसे पहले रुख कर लेते हैं राजा उसामा का। राजा साहब, ये बताइएगा कि मुलाकातों पर पाबंदी लग गई है और ये भी बताया जा रहा है क्योंकि इमरान खान जो है वो पाकिस्तान के लिए एक सिक्योरिटी थ्रेट बन गए हैं। माजी में बेनज़ीर भुट्टो साहिबा या नवाज शरीफ साहब सिक्योरिटी थ्रेट नहीं थे? क्या माजी में इस तरह की प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं देखी गई थी? देखिए जी, आपने DGISPR साहब की कॉन्फ्रेंस सुनी, हम सब ने भी सुनी और उन्होंने बड़ा फर्म स्टैंड लिया कि उन्होंने आपको एविडेंस के साथ हर चीज़ पेश की। ये नहीं कि वो कोई आपको खाली एक मफरूज़ा दे रहे थे, उन्होंने आपको हर चीज़ का एविडेंस दिया, हर चीज़ पे गाइड किया, हर चीज़ का बताया, एक छोटी से लेके बड़ी ट्वीट तक, एक एक उनकी मूवमेंट, हर चीज़ कहाँ से इनका क्या प्रोसीजर चलता है। वो द वर्स्ट पार्ट इज़ कि वो चीज़ें आज इंटरनेशनल मीडिया, वो मीडिया जो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ है, चाहे वो अफगानी मीडिया हो या इंडियन मीडिया हो, वो इसको चला रहा है और वो इनको प्रेफर करें हर चीज़ के लिए। और दूसरी रही मुलाकातों की बात, तो ये चीज़ हमें रियलाइज़ करनी पड़ेगी। इमरान खान साहब इज़ अ कन्विक्टेड क्रिमिनल जी, ही इज़ नॉट कि वो उनको खाली एक्यूज़ किया गया, इज़ अ कन्विक्टेड क्रिमिनल, उन पर प्रूव हुई हैं चीज़ें। और जेन मैनुअल के हिसाब से उनकी मुलाकात हो सकती है या वकीलों से या फैमिली से, और उस मैनुअल में जो चीज़ें लिखी है उसको फॉलो भी कंडक्ट को करना पड़ता है। ये उनके लिए ये नहीं है कि वो बैठ के यहाँ से अपनी पॉलिटिकल इंस्ट्रक्शंस देते रहें या पार्टी चलाते रहें। ये PTI का बिल्कुल हक है, वो प्लीज़ अपनी पार्टी चलाएं, उनके CM साहब का हक है, उनकी वज़रा का हक है, उनकी अपोजिशन का जो MNAs बैठे हैं उनका हक है। मगर ये नहीं हो सकता कि आप इसको कहें कि जी हमारी मुलाकात, आप उन चीज़ों का पहले जवाब देना पसंद करें जो आप लोग करते आ रहे हैं और जो किया है। और अब स्टेट ने बिल्कुल स्ट्रेट लाइन ले ली है जी कि यू हैव टू डिफाइन व्हाट्स राइट एंड व्हाट्स रॉन्ग। अब इस तरह नहीं हो सकता कि आप जस्टिफाई करें TV शोज़ में बैठ के और वो पॉइंट कहीं और करें और बातें कुछ और करें और सामने जाके कहें नहीं जी हमने तो कोई ऐसी बात नहीं की, ऐसे नहीं होता, ऐसे नहीं चलता और ना ऐसे चलेगा। और ज़ाहिर बात है हमने जितना लेवरेज हो सकता था दिया और उसका इनने लेवरेज का गलत फ़ायदा उठाना शुरू कर दिया, उसको इनने हमारी कमज़ोरी समझना शुरू कर दी। हमने तो ये वक्त देखा भी है, गुजारा भी है, हमारे 36 सबसे सीनियर लीडर्स
बिल्कुल ठीक है। राजा साहब आपकी तरफ आती हूँ। और जो आमिर मुगल साहब हमारे साथ मौजूद हैं। आमिर मुगल साहब, 3 रोज़ पहले डीजी आईएसपीआर ने मीडिया ब्रीफिंग दी, और क्या समझते हैं आप कि जो ये मीडिया ब्रीफिंग थी डीजी आईएसपीआर की जानिब से, ये उनके ओहदे के हवाले से दुरुस्त थी, और साथ ही बानी पीटीआई के एक्स पे जिस तरह के पैगामात है उस हवाले से ब्रीफिंग दी गई है? सुहेल आफरीदी ने हयाताबाद में जलसा किया, यूँ लग रहा था कि अगला लाए अमल देंगे, लेकिन अब तक कोई ऐसी तारीख सामने नहीं आ सकी डी चौक के हवाले से, ऑल्दो नारे लगते रहे। जी सर। जी बहुत शुक्रिया खदीजा राठौर। मैं सबसे पहले तो इस बात की मजम्मत करूंगा कि 860 दिन लगभग हो गए हैं इमरान खान को बेगुनाह जेल में रखा हुआ है। उन पर कोई केस नहीं है सिवाय इसके कि वो एक सियासी कैदी हैं, और उनको सजा दी जा रही है इस मुल्क को के साथ खड़े होने की। और मैं इसके साथ साथ मजम्मत करूंगा कि इमरान खान को कैद तन्हाई में रखा जाता है, उन्हें जहनी टार्चर किया जा रहा है, उनके साथ जुल्म सितम किया जा रहा है, और वो पूरे पाकिस्तान के लीडर हैं। मैं इसकी सख्त मजम्मत करता हूँ। उसके बाद जो DGISPR ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, मैं उसकी भी मजम्मत करता हूँ, क्योंकि DGISPR का काम नहीं है सियासी प्रेस कॉन्फ्रेंस करना। सियासत करना सियासतदानों का काम है। सही। उन्हें चाहिए कि वो अपने जो उनका मैंडेट है वो उस पर तवज्जो दें। उनका काम है दिफा पे तवज्जो दें, उनका काम है सरहदों पे तवज्जो दें। पाकिस्तान के जो मामलात हैं, जो सियासत के मामलात हैं, वो सियासतदानों पे छोड़ देने चाहिए। हमारा तहरीक इंसाफ का इस वक्त मौक़िफ़ ही यही है कि हर इदारा अपने आइन के मुताबिक, आइन में दिए गए इख्तियारात के मुताबिक, आइन में दिए गए डोमेन के मुताबिक जाके अपना काम करे और अपनी परफॉर्म करे और अपनी परफॉर्मेंस दे। DGISPR का या फौज का इदारा मुल्की दिफा के लिए बना है, सरहदों की हिफाजत के लिए बना है, तो उन्हें बिल्कुल उस पर काम करना चाहिए। बैरिस्टर गौर ने ये भी कहा कि इल्ज़ामात तराशी जो है दोनों जानिब से बंद होनी चाहिए, और ईगो जो है वो दोनों जानिब से ख़त्म हो जाना चाहिए। तो फिर क्या लगता है आपको, क्योंकि वो चेयरमैन है बैरिस्टर गौर साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, उनके कंधे पे बड़ी जिम्मेदारी है, तो फिर मुज़ाकरात हो सकते हैं या आने वाले वक्तों में हम देखेंगे कि मुज़ाकरात की बात हो रही है? सबसे पहली तो बात यह है कि मेरे नॉलेज में नहीं है बैरिस्टर गौर साहब का ऐसा कोई बयान कि उन्होंने कहा दोनों तरफ से इल्ज़ामात लग रहे हैं। देखिए बात यह है कि जब आप इमरान खान को बंद कर देंगे जेल में 2.5 साल से बेगुनाह, उसकी बीवी पे झूठे केस बनाएंगे, इमरान खान पे 250-300 झूठे केस बनाएंगे, उसकी किरदार कुशी के लिए आप 2-3 किताबें लिखवाएंगे, आप उसका जीता हुआ इलेक्शन लूट लेंगे, आप उसके कारकुनान को 30 से 35 हज़ार रुपये अगवा करेंगे, उन पर झूठे पर्चे देंगे, उसके कारकुनान से जबरी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करवाएंगे, और जब ये सारा कुछ कर लेंगे तो जाहिर है उसने गुस्से में कुछ ना कुछ तो कहना है आपको। आप ये कहते हैं कि हम एक एक्शन करें और उसका रिएक्शन ना हो, हम एक अमल करें और उसका रद्द अमल ना हो, ये कैसे हो सकता है? तो हर इदारे को अपने गिरबान में झांकना चाहिए, हर किसी को अपने गिरबान में झांकना चाहिए, आगे की तरफ सोचना चाहिए कि आप कब तक इस मुल्क के साथ इस तरह करते रहेंगे। सियासतदान को सियासत करनी चाहिए, और बाकी जो इदारे हैं उनको अपने डोमेन में जाके अपने काम करने चाहिए। हम इसी सूरत में आगे बढ़ सकते हैं। ये मुल्क डायलॉग से ही आगे जाएगा, मुज़ाकरात से ही आगे जाएगा। हम तो कहते हैं मुज़ाकरात करें, बैठे हमारे साथ, आप अपना काम करें, हम अपना काम करते हैं। हमारा इलेक्शन लूटा गया, हमारे कारकुनान को शहीद किया गया, हमारे साथ जुल्म ज़्यादती हुई, इस पे बनाए एक आज़ाद जुडिशरी। महमूद मौलवी साहब का भी मुझे रुख करना है, लेकिन आप ये कह रहे हैं कि हमने कहा कि आए बैठे हमारे साथ। जहाँ तक मुझे याद है कि बानी पीटीआई के अल्फाज थे कि इनसे बात नहीं की जा सकती, ये तो चोरी किए हुए मैंडेट पे आए हैं, इनसे क्या बात होगी? नहीं, उनकी तो बात ही नहीं कर रहा मैं, उनकी तो बात ही नहीं कर रहा मैं तो जो असल माई बाप है इस वक्त मुल्क में, जो असल में हुकूमत चला रहे हैं, जिनकी वजह से आज उसामा साहब इस सीट पे बैठे हैं, जिनकी वजह से उसामा साहब की वज़ीर-ए-आज़म इस सीट पे बैठे हैं, जिनकी वजह से उसामा साहब की वज़ीर-ए-आला इस सीट पे बैठी हुई है, मैं तो उनकी बात कर रहा हूँ। उनके साथ बातचीत होनी चाहिए सर। तो उनके हवाले से इमरान खान के एक्स पे क्या पैगामात थे? मैं तो यही तो मैंने आपसे कहा है खदीजा, जब आप एक लीडर को 2-2.5 साल जेल में बंद रखेंगे, उसकी मुलाकातें बंद कर देंगे, उसकी बहन को आप घसीटेंगे, उसकी बीवी पे आप झूठे केसेस करवाएंगे, उसकी बीवी पे आप इद्दत का झूठा मुकदमा दर्ज करवाएंगे, उसके खिलाफ आप 2 किताबें लिखवाएंगे, उसका आप जीता हुआ इलेक्शन लूट लेंगे, तो आप क्या कहेंगे? वो फिर आपको दुआएं देगा, आपके लिए फूल भेजेगा। तो मैं यही तो कह रहा हूँ कि आप अपने अमल पे गौर करें ना, आप रद्द अमल पे गौर कर रहे हैं, आप अपने एक्शन पे गौर करें। जैसा एक्शन करेंगे तो रिएक्शन तो ऐसा ही आएगा। तो मैं कह रहा हूँ कि देखिए इस मुल्क को आगे लेके जाना है ना, चले हो गया जो कुछ होना था,
اب آگے تو ٹھیک کر لیں, آگے تو الیکشن فری اینڈ فیئر کروا لیں, آگے تو کوئی جوڈیشل کمیشن بنا دیں جو یہ دودھ. بالکل ٹھیک ہے. محمود مولوی صاحب کو رک کرتے ہیں. محمود صاحب, آپ خود پاکستان تحریک انصاف میں رہے ہیں, اس وقت جو پاکستان تحریک انصاف کی سچویشن ہے وہ واضح طور پہ نظر نہیں آ رہی ہے. پی ٹی آئی پہ پابندی لگا دی گئی ہے, لگائی تو نہیں ہے لیکن ایسے جو بیانات سامنے آ رہے ہیں کہ اب بانی پی ٹی آئی کی ملاقات نہیں ہونے دی جائے گی. ایکس پہ جس طریقے سے پیغام آئے, ڈی جی آئی ایس پی آر نے جس طریقے سے کانفرنس کی, کیا سمجھتے ہیں آپ کہ بانی پی ٹی آئی مائنس ہونے والے ہیں یا پاکستان تحریک انصاف کو مکمل طور پہ مائنس کر دیا جائے گا؟ میں جو دیکھ رہا ہوں کہ یہ جو چیز چل رہی ہے نا, یہ ملک کے مفاد میں اور عوام کے مفاد میں نہیں ہے. آپ یہ دیکھیں نا ہم کس طرف لے کے جا رہے ہیں. اور میں جو ہے بیرسٹر گوہر صاحب کی تعریف کرتا ہوں کہ وہ ایک میچیورڈ جو ہے شخصیت کے عامل ہے, اور انہوں نے بالکل صحیح بات کی. دیکھیں اس میں ہم سب کو میچیورٹی دکھانا پڑے گا, جس میں پی ٹی آئی بالخصوص. اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر پی ٹی آئی پولیٹیکل پارٹی ہے تو پولیٹیکل پارٹی کے ساتھ بیٹھ کے بات کرے. میری خود ملاقات ہوئی تھی پی ایم ایل این کے اسپیکر صاحب سے اور لا منسٹر سے اور رانا صاحب سے, اسپیکر صاحب کے دفتر میں. بڑی خوشائن بات انہوں نے کی. وہ ایاز صادق صاحب سے, ٹھیک ہے جی ایاز صادق صاحب, انہوں نے کہا کہ دیکھیں جی آئیں بیٹھیں اور بات کریں تاکہ چیزوں کو ہم آگے لے جائیں. دیکھیں ایک طرف پی ٹی آئی کہتی ہے کہ جی ہمیں سیاسی لوگوں سے بات نہیں کرنا ہے اور اسٹیبلشمنٹ کو سیاست میں نہیں آنا چاہیے. دوسری طرف کہتی ہے کہ جی ہمیں جو اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنی ہے. تیسری چیز یہ ہے کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کو برا بھلا کہتی ہے. دیکھیں انہیں یہ سوچنا چاہیے کہ وہ چاہ کیا رہے ہیں. دیکھیں ان کو میں یہ کہوں گا, ان میں سے دیکھیں کچھ لوگ جو ہے اپنا میچورٹی کا مظاہرہ کریں اور یہ آپس میں فیصلہ کر لیں کہ چاہ کیا رہے. ایک طرف خان صاحب کہتے ہیں کہ جی یہ سارے جو ہے پی ٹی آئی کے لوگ ہیں, یہ جو ہے جو لیڈرز ہیں ان کے اوپر اعتبار نہیں ہے. وہ کہتے ہیں کہ جی اشرف زئی صاحب کو میں مینڈیٹ دیتا ہوں اپنا اور رانا عباس صاحب کو دیتا ہوں. اب آپ یہ دیکھیں کہ خان صاحب پی ٹی آئی کے لیڈرز میں بھی اعتبار نہیں کر رہے, اور مطلب ان کا اتنے لیڈرز ہیں, اتنے ورکرز ہیں, ان میں سے کسی پہ نہیں ہے. وہ کہتے ہیں کہ جی اشرف زئی صاحب. آپ دیکھیں کتنے پارلیمنٹیرینز ہیں, وہ کہتے ہیں کہ جی اپوزیشن لیڈر بنیں گے اشرف زئی صاحب. وہ سارے پارلیمنٹیرینز کیا بیکار لوگ ہیں؟ نہیں جی. آپ یہ دیکھیں چیزوں کو ہم الگ اس سے دیکھیں, بہتری کی طرف لے جائیں. اگر ہم سب سارے پولیٹیکل پارٹیز بیٹھیں. لیکن مولوی صاحب سوال تو یہ بھی ہے کہ کیا بانی پی ٹی آئی پاکستان کے لیے سیکیورٹی تھریٹ بن گئے ہیں؟ اور کیا ہم نے ماضی میں نہیں دیکھا تھا کہ نواز شریف صاحب کا جب تختہ پلٹا گیا تھا تو نواز شریف صاحب کے کیا بیانات تھے, بے نظیر بھٹو صاحبہ کی کیا بیانات تھے؟ میں وہی کہہ رہا ہوں نا, میں یہی کہہ رہا ہوں کہ سارے پولیٹیکل پارٹیز بیٹھے, پیپلز پارٹی, پی ایم ایل این, پی ٹی آئی, جماعت اسلامی, جے یو آئی, سب بیٹھ جائیں, بیٹھ کے آپس میں چیزیں سارٹ آؤٹ کریں نا. یہ دیکھیں ہر پارٹی چاہتی ہے, دیکھیں نا جب پی ٹی آئی کو اسٹیبلشمنٹ میں ہاتھ رکھا تو پی ٹی آئی اسی, ہر پارٹی چاہتی ہے جو اسٹیبلشمنٹ کے بس میں بیٹھ کے حکومت پہ آئے. ٹھیک ہے نا. پی ایم ایل این جب اتری تھی وہ کہتی تھی کہ آپ پیپلز پارٹی کو بس سے اتارے ہمیں بٹھا دیں. پی ایم ایل این جب گئی جو ہے پی ٹی آئی آئی بس میں بیٹھی تو پی ایم ایل این چیخ رہے تھے کہ جی ہمیں بس میں سے کیوں اتارا اور پی ٹی آئی کو بٹھایا. آج پی ٹی آئی دوبارہ کہتی ہے کہ جی ہمیں بس میں بٹھایا. ہم اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنا چاہتے ہیں. خدا را سیاستدان ہے, سارے سیاسی لوگ بیٹھیں, ایک جو ہے اس کے اوپر مدعے پہ آ جائے کہ جی ہم آگے کیسے چلیں گے. دیکھیں ڈفرینس آف اوپینین الگ چیزیں, الیکشن کا بھی طے کرنے کیسے ہوں گے, کیا کرنا چاہیے کیا نہیں ہوگا, کس کو پاور. ہم اگر آپس میں نہیں بیٹھیں گے سیاستدان تو ہم یہ تو وہ بات ہو گئی نا کہ آپس میں بیٹھنے والی بات ہو گئی. اسامہ یہ بتائیے گا کہ حالات کچھ ایسے نظر آ رہے ہیں کہ آپس میں بیٹھا جا سکتا ہے؟ کیونکہ بیرسٹر گور نے بھی یہ کہا ہے, جب ڈی جی آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنس ہوئی تو یہ لگ رہا تھا کہ شاید یہ جوابی پریس کانفرنس ہو سکتی ہے, لیکن انہوں نے کہا کہ ہم تو اپنا نقطہ پیش کرنے کے لیے آئے. غالباً شاید وہ مزید نہیں چاہتے تھے کہ کسی بھی قسم کی اور پابندی لگے اور ایگو کی قربانی دینی ہوگی دونوں جانب,
الزامات تر کرنے ہوں گے، یہ بیرسٹر غور کا کہنا تھا جو کہ چیئرمین ہے پاکستان تحریک انصاف کے۔ دیکھیں جی، پہلے تو میں اپنے بھائی کو ایک کلیئر کٹ میسج دینا چاہوں گا کہ آپ کی غلط فہمی ہے کہ عمران خان صاحب پہ کوئی سیاسی کیس ہے۔ عمران خان صاحب پہ جو کیس ہے وہ انگلینڈ سے پاکستان کی سپریم کورٹ تک پروفڈ کیس ہے کہ انہوں نے کرپشن کی۔ آپ کے پاس جن آپ بات کریں جن بی بی صاحبہ کی، ان کی وائس ریکارڈنگز ہیں کہ وہ ہماری انگوٹھیاں پہنچی نہیں پہنچی، کدھر گئیں، معاملات کدھر گئی۔ یہ اس طرح کی بات نہ کریں کہ وہ ان پہ سیاسی کیس ہے۔ اور دوسرا جو آپ نے بات کی جی کہ ہم تو بات کرنا چاہتے ہیں، آپ یہ بات کرنا چاہتے ہیں، پرسوں آپ نے گانا لانچ کیا اور اس میں آپ نے کیا فوٹیج پلے کر رہے ہیں اور کیا دکھا رہے ہیں، اور وہ مطلب بے ہنگم قسم کی ان کی حرکات ہوئی ہیں پارٹی میں۔ اور دوسرا، آپ ہمارے ساتھ بالکل نہ بیٹھے، ہم بالکل اب آپ کو نہیں کہیں گے ہمارے ساتھ بیٹھے۔ ہم نے پوری کوشش کی آپ ہمارے ساتھ بیٹھے، ہمارے اسپیکر صاحب نے آپ کو 10 دفعہ دعوت دی، ہم لوگوں نے دعوت دی، آپ لوگ ہمیشہ چور راستہ ڈھونڈتے رہے۔ 18 کا الیکشن، اگر آپ کو اتنی زیادہ چیزیں یاد ہیں تو 18 کا الیکشن بھی یاد کر لیں۔ اسپیکر صاحب، فتح کلامی کی معذرت چاہتی ہوں، آپ لوگوں نے یا آپ کی جماعت نے کیا دعوت دی؟ ایاز صادق صاحب نے کہا کہ آ کے بیٹھ کے بات کرتے ہیں، بیرسٹر غور نے کہا کہ 26 نومبر کو جو کچھ ہوا اس وجہ سے بیٹھ کے بات نہیں کی جا سکتی تھی، اس کے بعد پھر اور کیا کیا آپ نے؟ میری بات پلیز کمپلیٹ ہونے دیں۔ اسپیکر صاحب نے ان دا ہاؤس آن دا فلور 4 دفعہ ان کو ریکویسٹ کی آپ آئیں ہمارے ساتھ بیٹھیں، آپ کے مسئلے حل کرتے ہیں، آپ کے ساتھ بیٹھتے ہیں۔ مگر جب آپ کا رویہ ٹھیک نہیں ہوگا جی، آپ کے ساتھ کوئی بیٹھنا نہیں پسند کرے گا، اور بالکل نہیں بیٹھیں گے، کیونکہ آپ لوگ جو میڈیا پہ گفتگو کرتے ہیں وہ فرق ہوتی ہے، فلور آف دا ہاؤس جو گفتگو کرتے ہیں فرق ہوتی ہے، جو لابیز میں بات کرتے ہیں وہ فرق ہوتی ہے، اور کورٹس کے اندر جا کے کرتے ہیں، یہ ساری باتوں میں بہت بڑا فرق ہوتا ہے۔ آپ لاجک پہ بات کریں، آپ بتائیں کہ آپ کے ساتھ کیا نہیں ہوا اور کس نے کیسے نہیں کیا۔ آپ نے جو ڈیمانڈ رکھی آپ کے ساتھ ہمیشہ پوری کرنے کی کوشش کی، مگر آپ اگر سمجھتے ہیں کہ آپ یہ جلسوں میں کھڑے ہو کے بدتمیزی کے نعرے لگوائیں گے یا کہیں گے اس کی کیا اوقات ہے یا اس کی، یہ گندی گفتگو، یہ اچھی بات نہیں ہے، کسی کو بھی نہیں کرنی چاہیے۔ جس طرح بھی ہم بھی بات کریں، اخلاقی طور پہ بات کریں، ایک دوسرے کا مسئلے کا ضرور حل نکل سکتا ہے، مگر آپ اداروں کو چیلنج کریں، ہر جماعت کو چیلنج کریں، ہم بہت سپیریئر ہیں، آپ بالکل سپیریئر نہیں ہیں، آپ کسی سے سپیریئر نہیں ہیں۔ آپ اگر ہم اس عوام کے اکاؤنٹیبل ہیں تو آپ بھی اس عوام کے اکاؤنٹیبل ہیں۔ آپ بتائیں آپ نے 13 سال میں کیا ایسا مارکا مار دیا کے پی میں؟ آج حالات کے پی کے یہ ہوئے ہیں کہ آپ کی یونیورسٹیز بند ہونا شروع ہو گئی ہیں، آپ کی یونیورسٹیز میں ٹیچرز نہیں ہیں۔ آپ کیا باتیں کر رہے ہیں یار، یہ کس طرح کی گفتگو ہے؟ آپ یہ بتائیں کہ آپ کی پرفارمنس کیا ہے۔ مطلب آپ لوگ اتنی سخت گفتگو کر کے ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ جی لوگ آپ سے بات کریں گے، کیوں کرے گا؟ کوئی بھی آپ سے بات کرنا نہیں پسند کرے گا۔ اپنا لہجہ ٹھیک کریں، اپنی پشاور حرکات میں ٹھیک کریں۔ 100 ارب کے پیکج کا بھی تو اناؤنس کیا ہے، اور ساتھ ہی سہیل آفریدی نے یہ بھی کہا ہے کہ 5300 ارب روپے کی کرپشن کی اس حکومت نے، آئی ایم ایف کی رپورٹ ہے۔ دیکھیں جی، آئی ایم ایف کی رپورٹ ہے، بالکل ہوگی، وہ صحیح کہتے ہیں، پروف کریں پلیز لا کے چیزیں، آئیں ہمارے ساتھ بیٹھیں۔ آپ نے تو آج تک کہا جی ہم نے یہ بنا دیا، ہم نے وہ بنا دیا، آج تک آپ نے کیا بنایا؟ حالات آپ کے صوبے کے یہ ہو چکے ہیں کہ لوگ ادھر رہنا نہیں پسند کرتے، بھاگ رہے ہیں۔ آپ کو اسمگلنگ روٹ ضرور پسند ہے، آپ کو وہ اغوانی ضرور پسند ہے جو اس پاکستان کی افواج اور پاکستان کے لوگوں کو ٹارگٹ کرتے ہیں، سویلینز کو ٹارگٹ کرتے ہیں۔ ابھی کچہری کے باہر بروم بلاسٹ ہوا، کہیں ہمارے پولیس والے شہید ہو گئے، کہیں عام لوگ شہید ہو گئے، ان کو یہ نظر نہیں آتا۔ ان کو آج افغانستان کے وہ لوگ نظر آنا شروع کے جن کو ہم 14-15 سال پالتے رہے ہیں، ان کو اپنے ساتھ بٹھاتے رہے، کھلاتے رہے، آج وہ اسی ملک پہ حملہ کر رہے ہیں۔ آج سے 3 دن پہلے کیا ہوا بارڈر پہ؟ آپ کو وہ شہداء نہیں نظر آتے، ان کی بچیاں نہیں نظر آتی جن کی آپ ویڈیوز بناتے ہیں؟ لیکن وزیر اعلیٰ کے پی کے کا بیان تھوڑا مختلف ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ 21 سال سے ہم پہ آپریشن ہو رہے ہیں، 21 سال سے ہم پہ ڈرون گرائے جا رہے ہیں۔ یہ خیبر پختونخوا ہے، کوئی لیبارٹری نہیں ہے۔ انہوں نے اپنی اسپیچ میں تقریر میں یہ کہا۔ نہیں جی، دیکھیں، نہیں بات ایسی ہے کہ کوئی کسی کو شوق نہیں ہے آپریشن کرنے کا، کوئی کسی کو شوق نہیں ہے کہ اپنے فوجی بھائیوں کو یا پولیس کے بھائیوں کو شہید کرانے کا۔ کسی ماں نے اپنا بیٹا اس لیے پیدا نہیں کیا ہوتا کہ اس کو جا کے قربان کر دے۔ بالکل اگر حالات خراب ہوتے ہیں، ادھر کوئی ایلیمنٹس اس طرح کے آ جاتے ہیں، جب آپ ان کو بارڈر پار کرا کے سیکیورٹی دے کے ادھر تک لاتے ہیں کہ وہ ان کشیدگیوں میں لوگوں کی جان لے لیتے ہیں، تو تب جا کے یہ آپریشن ہوتے ہیں۔ بالکل کسی کو شوق نہیں، بالکل معصوم لوگ بھی بیچ میں ٹارگٹ ہو جاتے ہیں، کیونکہ کسی کے سر پہ یہ نہیں لکھا ہوتا کہ وہ دہشت گرد ہے۔ آپ کیوں نہیں یہ پوچھتے کہ ان کو سیکیور راستے کون دے رہا ہے، ان کو یہاں ان کو فنڈ کون کر رہا ہے، کون ان کی لابی چلا رہا ہے، کون ان کو پروٹیکٹ کرنے کی کوشش کر رہا ہے؟ یہ سوالات ہیں بھائی، آپ اس کا جواب دیں۔ آپ
آپ لوگوں کو اگر اتنا زیادہ شوق ہے, آپ لوگ ایک بات بار بار کہتے ہیں کہ جی آپریشن نہ کریں, اب کس طرح حالات ٹھیک ہوں گے مجھے بتائیں, حالات کیسے ٹھیک ہوں گے, آپ کی کڈنیپنگ اچھا کیسے مغل کم صاحب ہوگی؟ کا اس پہ پوائنٹ لے لیتے ہیں. مغل صاحب, سہیل آفریدی صاحب نے یہ کہا ہے کہ 21 سال پہ ہم پہ ڈرون حملے ہو رہے ہیں, 21 سال سے آپریشن ہو رہا ہے, یہ خیبر پختونخوا ہے, کوئی لیبارٹری نہیں ہے, ایک شخص آتا ہے وہ اپنی پالیسی بناتا ہے, دوسرا شخص آتا ہے وہ اپنی پالیسی بناتا ہے. اب کے پی میں تو حکومت آپ لوگوں کی ہے, آپ لوگ اپنی پالیسی بنائیں گے. دیکھیں میں نے اسامہ صاحب کی باتیں بڑے غور سے سنی ہے, اب مجھے تھوڑا موقع دیں میں ان کی باتوں کا جواب دے سکوں. بالکل سر, ٹائم ہی ٹائم ہے. سب سے پہلی تو بات سب سے پہلی تو بات یہ ہے کہ اسامہ صاحب نے یہ کہا ہے کہ تحریک انصاف جو ہے اگر بات نہیں کرنا چاہتی تو ہم بھی بات نہیں کرنا چاہتے, یہ بدتمیز ہیں, یہ گالیاں دیتے ہیں, یہ فلاں کرتے ہیں, یہ فلاں کرتے ہیں, فلاں کرتے ہیں. تو اسامہ صاحب پاکستان کی سیاست میں بدتمیزی کا, گالم گلوچ کا اور کردار کشی کا جو عنصر ہے, جو ٹرینڈ ہے, اس کے بانی آپ کے لیڈر ہیں. بے نظیر بھٹو کی تصویریں ہیلی کاپٹر سے عمران خان نے نہیں گرائی تھی. بے نظیر جب قومی اسمبلی میں پیلے رنگ کے کپڑے پہن کے آتی تھی تو ان کے بارے میں نازیبا الفاظ عمران خان نہیں کہلواتے تھے. جب مولانا فضل الرحمان کو پہلی دفعہ ڈیزل کا لقب عمران خان نے نہیں دیا تھا, یہ آپ کے لیڈر محترم کی ساری کارستانیاں ہیں, یہ انہی کی تربیت ہے. اور پاکستان کی سیاست میں جتنا گند, جتنی کردار کشی, جتنا گالم گلوچ وہ لے کے آئے ہیں, اس وقت تو تحریک انصاف وجود میں بھی نہیں آئی تھی. ایک بات تو آپ یہ ذہن میں رکھیں. اب آگے چلتے ہیں. آپ نے بہت بڑا الزام لگایا ہے اور مجھے نہیں سمجھ آتی کہ وہ آپ نے پاکستان کی سیکورٹی فورسز پہ لگایا ہے یا فوج پہ لگایا ہے, کس پہ لگایا ہے کہ جی بارڈر سے جب کراس کر کے آتے ہیں دہشت گرد تو ان کو فیسیلیٹیٹ کون کرتا ہے. تو جو بارڈر پہ کھڑے ہیں آپ ان پہ الزام لگا رہے ہیں, وہاں تو سیکورٹی فورسز کھڑی ہیں, وہاں تو ہماری افواج کھڑی ہیں. تو جب بارڈر کراس کر کے آتے ہیں تو آپ کا کیا مطلب ہے, وہ جو سیکورٹی فورسز ہیں وہ نائل ہیں یا ملی ہوئی ہیں ان کے ساتھ؟ تو یہ ذرا کلیئر آپ کو کرنا چاہیے کہ آپ نے الزام کس پہ لگایا. وہاں کو خیبر پختونخوا کی حکومت نہیں کھڑی ہوتی, یا خیبر پختونخوا کا وہاں کو سپاہی نہیں کھڑا ہوتا پولیس کا, وہاں پہ ہماری سیکورٹی فورسز کھڑی ہوتی ہیں. تو آپ الزام لگانے سے پہلے یہ سوچ لیں کہ آپ کا الزام کا رخ کس طرف ہے, اپنا رخ ٹھیک کر لیں. اب باقی بات کی آپریشن کی, تو میرا آپ سے سوال ہے اسامہ صاحب, آپ سے, خدیجہ راٹھور آپ سے, 2001 میں 9/11 ہوتا ہے, 2001 سے پہلے ہم نے اس بارڈر پہ فوج کیوں نہیں لگائی تھی؟ ہمارا یہ جو مغربی بارڈر ہے کوئی 2400 کلومیٹر کا ہمارا یہ بارڈر ہے, یہ کیوں محفوظ تھا؟ ہمارا ایک سنگل سپاہی یہاں پہ تعینات نہیں تھا. ہوا کیا کہ اس کے بعد ہمیں یہاں پہ فوج بھی لگانی پڑی, اس کے بعد خودکش حملے بھی ہو گئے, اس کے بعد 80,000 ہمارے پاکستانی شہید ہوئے, جس میں 6 سے 7 ہزار ہمارے سیکورٹی فورسز کے جوان ہیں. سیکورٹی فورس کا جوان شہید ہوتا ہے وہ بھی ہمارا ہے, کچھ سول شہید ہوتا ہے وہ بھی ہمارا ہے. 9/11 میں تو مغل صاحب ہم خود کودے تھے, ہم خود کودے تھے. سن لینا, میں یہی تو بتانا چاہ رہا ہوں. ہم نے خود امریکہ کی جنگ میں حصہ لیا, ہم نے خود ڈرون اٹیک کروائے ادھر, ہم نے خود ان کو اڈے مہیا کیے, ہم نے خود نیٹو کو روٹ سپلائی کے لیے دیا. اس کے ری ایکشن میں پھر پاکستان میں دہشت گردی آئی نا. تو جو دہشت گردی کا ذمہ دار ہے, آپ اس کو اس کی تو آپ کی جرت نہیں ذمہ دار ٹھہرائیں. جنرل مشرف اس کا ذمہ دار ہے, اس لیے کہ آج آپ انہی کی وجہ سے آپ اقتدار میں بیٹھے ہیں, میں نئے MP بن کے بیٹھے ہیں, آپ کو حکومتیں ملی ہوئی ہیں, آپ کو وسائل ملے ہوئے ہیں. آپ اپنے اندر جرت پیدا کریں, یا تو دکھا دیں اس سے پہلے کہ PK میں کوئی دہشت گردی ہو رہی ہو. دوسری بات یہ ہے, آپ مجھے بتائیں کہ اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ افغان جو ہے وہ دہشت گرد ہیں, تو ان کے ایک طرف تو ایران کا بارڈر ہے, وہاں پہ آج تک کیوں نہیں انہوں نے طالبان بھیجے جن کے ساتھ ان کا نظریاتی یا فکری اختلاف بھی موجود ہے. دوسری طرف ان کے چائنا ہے, وہاں کیوں نہیں وہ بھیج رہے, جو مسلم ملک ہی نہیں ہے وہ ایک مسلمان ملک میں ہی بار بار بھیجے جا رہے ہیں. تو یہ جو جس کی غلطی ہے, جس کا قصور ہے, اس کو تسلیم کریں. آپ سارا مدعا تحریک انصاف پہ نہ لا کے ڈالیں. اگلی بات آئیں, ابھی جی تیرا پہ حملہ ہوا, کچھ دن پہلے خودکش حملہ ہوا, ہمارے بچے تھے, ہمارے جوان تھے کیڈٹ کالج میں. آن ریکارڈ ہے, سہیل آفریدی نے IG کو کہا کہ آپ فوراً وہاں پہ اپنی فورس بھیجیں, تو IG نے کہا ہمیں اجازت نہیں ہے وہاں پہ جانے کی. تو جب آپ اجازت ہی نہیں دیں گے, جب آپ پولیس کو انگیج ہی نہیں ہونے دیں گے, آپ کہیں گے کہ دہشت گردی کو ہم نے خود نمٹنا ہے, تو پھر آپ اس کا سارا الزام جو ہے وہ خیبر پختونخوا کی حکومت کو یا خیبر پختونخوا کی پولیس کو نہیں دے سکتے. یہ آن ریکارڈ موجود ہے. ابھی چند دن پہلے سہیل آفریدی نے کہا کہ میں نے IG کو بولا کہ آپ فوراً اپنی فورسز بھیجیں وہاں پہ تیرا کیڈٹ میں, تو اس نے کہا ہمیں آرمی کی طرف اجازت نہیں ہے, ہم نے ان سے اجازت مانگی ہے کہ ہم آئیں, انہوں نے کہا نہیں آپ اس علاقے میں نہیں آ سکتے ہیں. تو جب آپ پولیس کو جانے کی اجازت ہی نہیں دیں گے, تو آپ پولیس سے پھر یا حکومت سے آپ رزلٹ کیسے مانگیں گے؟ اور آخری بات اسامہ صاحب, میری آپ سے یہ گزارش ہے, ابھی چند دن پہلے سہیل آفریدی کا ایک بڑا کارنامہ ہے, اس نے ساری اپوزیشن پارٹیوں کو اکٹھا کیا, جس میں آپ کی پارٹی نون لیگ تھی, جس میں پیپلز پارٹی تھی, جس میں ANP تھی, اور جس میں JUI بھی تھی.
اور ایک آل پارٹیز کانفرنس ہوئی صوبائی اسمبلی میں اور وہاں پہ متفق کا اعلان امن جرگا، ٹھیک ہے، کہ اس مسئلے جسے امن جرگا کا نام دیا گیا، ٹھیک ہے، مذاکرات ہے، آپریشن نہیں ہے. تو جب آپ کی کے پی کے میں اور زبان ہے، یہاں پہ آپ کی بیٹھتی اور زبان ہے، وہاں کی آپ کی پارٹی کے جو اپوزیشن لیڈر ہیں، وہ جو امیر مقام کے بھائی ہیں، ان کے سگنیچر موجود ہیں اس پہ اعلامیے پہ کہ ہم بالکل ٹھیک ہے. محمود مولوی صاحب سے پوائنٹ لے لیں گے. مولوی صاحب یہ بتائیے گا کہ سیاسی پارے میں کمی کے لیے آپ لوگوں نے ملاقات کی تھی شاہ محمود قریشی صاحب سے، اور اب یہ کہا جا رہا ہے کہ بانی پی ٹی آئی اپنی بہنوں سے بھی ملاقات نہیں کر سکیں گے، تو وکلا یا پولیٹیکل پارٹیز کے جو ارکان ہیں وہ تو بہت دور کی بات ہے. تو اس میں کیا ہم دیکھیں گے کہ آپ کی کوئی سینئر سیاستدان ہیں کہ مذاکرات کے لیے آپ کی طرف سے کچھ کوئی لائے عمل سامنے آئے تاکہ بانی پی ٹی آئی اپنی فیملی سے یا ہمشیرہ سے یا وکلا سے مل سکے؟ جی سر. دیکھیں اس وقت تو ہم سب انتظار کر رہے ہیں کہ یہ ڈسٹ سیٹل ہو جائے، کیونکہ جو اس وقت جو گرما گرمی ہے وہ اس وقت جو ہے تھوڑا سا یہ جو ہے پریشر کم ہو جائے. دیکھیں یہ جو کچھ دن سے چل رہا ہے نا، یہ گرما گرمی جو ہے اس وقت جو ہے دونوں طرف پیش میں آئے ہوئے ہیں. میں کہوں گا حکومت بھی اور پی ٹی آئی بھی. ٹیمپریچر نیچے آنا پڑے گا. اس کی وجہ یہ ہے، دیکھیں ایک چیز تو ماننا پڑے گا پی ٹی آئی کو بھی کہ دیکھیں ہر پارٹی کی ایک ایگزسٹنس ہے. پی ٹی آئی اگر یہ سمجھتی ہے کہ جی اکیلے جو ہے نا سولو فلائٹ لے کے وہ اس ملک کو چلائیں گے یا 100% جو ہے لوگ ان کے ساتھ، یہ غلط فہمیوں سے ہم سب نکل جائیں. پی ایم ایل این کی اپنی جگہ ہے، پیپلز پارٹی کی اپنی جگہ ہے، پی ٹی آئی کی اپنی جگہ ہے، جے یو آئی کی اپنی جگہ ہے. ہر پارٹی کا ایک اپنا اسٹرینتھ ہے. دیکھیں نا سندھ میں اگر پیپلز پارٹی کا ہے، پنجاب میں پی ایم ایل این کا ہے، کے پی کے میں اس وقت دیکھیں ہر ایک کی اسٹرینتھ کم اور زیادہ الگ الگ جگہوں پہ. کچھ جگہوں پہ کسی کی کم ہے، کچھ جگہوں پہ کسی کی زیادہ ہے. ہم سب ایک دوسرے کو ایکسپٹ کرنے پہلے سیکھیں. جب تک ہم ایک دوسرے کو ایکسپٹ نہیں کریں گے تو یہ نہ ملک ترقی کرے گا نہ عوام کو ریلیف ملے گا. دیکھیں ساری پولیٹیکل پارٹیز ایک دوسرے کو ایکسپٹ کریں. ہم جو ہے دیکھیں اسٹیبلشمنٹ کو ہم نہ اس پہ تنقید کریں کہ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ فوج ہماری ہے، ہم سب پاکستانیوں کی ہے، اور سارے میں آپ کو یہ بھی بتا دوں پی ٹی آئی کے میجورٹی لوگ فوج کے، یہ میں آپ کو بتا دوں، یہ میرے بھائی بھی ابھی میرے ساتھ چینل پہ ہیں، پی ٹی آئی کے 99% لوگ فوج کے ساتھ کھڑے ہیں، کیونکہ فوج جو ہے ہم کو مولوی صاحب فوج کے ساتھ پورا پاکستان کھڑا ہے، آپ کھڑے ہیں، ہم کھڑے ہیں، لیکن ایک سوال یہ بھی ہوتا ہے کہ فیلڈ مارشل کو 5 سال کی مدت ملازمت میں توسیع مل گئی ہے. جس طرح بانی پی ٹی آئی کے ایکس اکاؤنٹ پہ ان کے خلاف بیانات موجود تھے، تو کیا سمجھتے ہیں آپ کہ 5 سال کے لیے پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ اس طریقے سے ایز اے پولیٹیکل پارٹی ورک نہیں کر پائے گی جیسے اب عام انتخابات میں کرتی ہے یا ماضی میں کرتی رہی ہے؟ دیکھیں اگر وہ اپنا رویہ چینج کرے گی، اور چینج کرنا پڑے گا، یہ ہو نہیں سکتا کہ آپ پولیٹیکل پارٹی سے کو برا بھلا کہیں، ان سے نہ ملے، اسٹیبلشمنٹ کو برا بھلا کہیں اور پھر کہیں کہ جی ہمیں جو ہے راستہ دیا جائے. یہ ممکنات میں سے نہیں ہے. دیکھیں بیرسٹر غور صحیح کہہ رہے ہیں، بیٹھ کے بات چیت کرنی پڑے گی. اگر آپ اسٹیبلشمنٹ کو بھی برا بھلا کہیں گے اور پولیٹیکل پارٹیز سے بھی نہیں بیٹھنا چاہیں گے تو پھر آپ کیا ہندوستان کے ساتھ بیٹھنا چاہیں گے؟ آپ امریکہ کے ساتھ بیٹھنا چاہیں گے؟ آپ کس کے ساتھ بیٹھنا چاہیں گے؟ بیٹھنا اسی ملک میں ہے. پولیٹیکل پارٹیز اور اسٹیبلشمنٹ میں سے آپ کو طے کرنا ہے کہ جی ہم اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بیٹھ کے بات کریں گے تو پھر آپ اسٹیبلشمنٹ کو برا بھلا آپ کو نہیں کہنا پڑے گا. اگر آپ پولیٹیکل پارٹیز کے ساتھ بیٹھنا ہے تو آپ کو پولیٹیکل پارٹیز کے ساتھ بیٹھ کے جو ہے آپس میں بات کرنے. خدا را یہ ملک کو ہمیں آگے لے جانا ہے. اپنے ایگوز میں ہم اس ملک کو تباہ نہ کریں. میری سارے پولیٹیکل پارٹیز سے یہ ریکویسٹ ہے کہ ایگوز کو چھوڑ کے ملک کے اور عوام کے مفاد کو دیکھیں. بالکل ٹھیک ہے. اسامہ آپ سے یہ بھی جانیں گے کہ کے پی میں کیا گورنر راج لگ رہا ہے ایک مثبت فیصلہ ہے یا نہیں، اس میں مزید بھی بات کریں گے، لیکن یہاں وقت ہوا ہے ایک شارٹ کمرشل بریک کا. اسٹے ود اس.
जी नाज़रीन, वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक। और अब बात कर लेते हैं कि केपी में क्या गवर्नर राज लगने जा रहा है या नहीं, क्योंकि सिक्योरिटी की जानिब से ही कहा गया है कि बानी पीटीआई पाकिस्तान के लिए एक सिक्योरिटी थ्रेट बन गए हैं। लेकिन माजी में हमने ये भी देखा कि बेनज़ीर साहिबा के हवाले से किस तरह की गुफ्तगू हुई और नवाज़ शरीफ साहब के हवाले से भी किस तरह की गुफ्तगू हुई। पॉइंट ले लेते हैं, राजा उसामा हमारे साथ तो मौजूद हैं, आमिर मुग़ल साहब हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से। राजा साहब, इमरान खान को सिक्योरिटी थ्रेट कह दिया है, लेकिन केपी में हुकूमत अभी भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की है। दूसरी जानिब अगर बात की जाए सिक्योरिटी के हवाले से, दहशतगर्दी के हवाले से, तो सुहेल आफरीदी ने एक मौक़िफ़ दे दिया जिस पर हम बात कर रहे थे कि 21 सालों से हम पे ड्रोन गिर रहे हैं, ऑपरेशन हो रहे हैं, लेकिन आपने ये भी कहा कि दहशतगर्दों को सेफ पनाहगाह कौन फराम कर रहा है। तो चेक पोस्ट पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अरकान तो नहीं खड़े होते, या सुहेल आफरीदी जो है वो दहशतगर्दों के लिए बॉर्डर्स पे तो नहीं खड़े होते, तो इससे आप कैसे जस्टिफाई करेंगे या क्लैरिफाई करेंगे? उसामा साहब, मैं नहीं सुन पा रही आपको। हेलो जी जी सर, प्लीज। अब आवाज आ रही है जी आपको? जी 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 जी। देखें जी, अगर केपी में तहरीक इंसाफ की हुकूमत है तो इस वजह से क्योंकि वो मेजॉरिटी में है माशाल्लाह उधर, इस वजह से उनकी हुकूमत उधर है। दूसरा जो आपने बात की, बिल्कुल मैंने स्मगलिंग रूट्स की बात की है, जो चोर रास्ते हैं उनको कौन प्रोटेक्शन देता है? हमने तो बार्ड वायर भी लगाई, हमारे नौजवान जाने भी उधर दे रहे हैं। आप इस चीज को जहां मर्जी मोड़ सकते हैं, सियासी रंग दे सकते हैं, मगर थ्रेट ये है कि हम एक चीज बार बार कह रहे हैं कि पंजाब से भी आज तक जो आज भी कोई गाड़ी चोरी होती है तो आपको केपी से जाके खरीदनी पड़ती है। क्यों ये मसाइल क्यों हो रहे हैं? आज भी हमारे लोग यहाँ से जाते हैं और यहाँ से आपकी 50 लाख की अगर गाड़ी चोरी होती है तो आपको 5 लाख दे के वापस गाड़ी लानी पड़ती है। आपका जितनी मंशात की स्मगलिंग है वो सब केपी रूट से आती है, अफगानिस्तान के बॉर्डर से आती है। आपके असले की जितनी स्मगलिंग है वहां से आती है, आपकी जितनी नॉन कस्टम गाड़ी है सब वहां से आती है। अच्छा, यहाँ कराची में उसामा साहब कि कराची में अगर गाड़ी गायब हो गई तो बलोचिस्तान से मिलेगी। जी कंटिन्यू करें सर। जी मैं बॉर्डर पे कौन है, किसको जिम्मेदार ठहरा रहे हैं, बस ये पूछ लें। मैं मुगल साहब आपकी हुकूमत को ठहरा रहा हूँ। अफरीदी साहब से आप सवाल ये पूछें कि आज तक उनने इस चीज के ऊपर क्यों नहीं स्टेटमेंट दे रहे कि हमें ये स्मगलिंग रूट्स बंद करने चाहिए, हमें उन अफगान ताजरों को रोकना पड़ेगा जो हुंडी का पैसा इधर लाते हैं, जो डॉलर ट्रांसपोर्ट करते हैं। अफरीदी साहब से आप ये पूछें कि वो जिन लोगों की पे रोल पे बातें कर रहे हैं, पे रोल पे बात निकालने की बातें कर रहे हैं केपी जेल से, वो कौन लोग हैं? मेरी आपसे ये फिर रिक्वेस्ट है, क्योंकि देखिए आप इतना अच्छा शो कर रहे हैं, मतलब डिसेंट गुफ्तगू कर रहे हैं आप। आपने पहले लीडर के बारे में गुफ्तगू की, हमारे लीडर ने आज तक इमरान खान साहब के अलावा बात नहीं की। हमारी लीडरशिप भी कोशिश करती है, हम भी कोशिश करते हैं, हमने कभी किसी को थ्रेट नहीं किया। ठीक है, आपने 2 मिसालें दी। आपके लीडर साहब नेशनल टीवी पे बैठ के कहते थे कि पाकिस्तान की फौज से अच्छी फौज कोई नहीं है। मसला सिर्फ इतना है, जब आप हुकूमत में होते हैं तो सब कुछ ठीक है, जब आप हुकूमत से बाहर होते हैं तो आपको कुछ ठीक नहीं लगता। जो बंदा आपके साथ है वो ठीक है, जो बंदा आपके साथ नहीं है वो गलत है। हमें इस चीज को बेहतर करना पड़ेगा, और ये बेहतर तब हो सकता है जब आप लोगों की आदत लोगों की ठीक होंगी। ये नहीं मैं कहता कि सब गलत है, मगर आपको अपने लोगों को समझाना पड़ेगा कि अपनी गुफ्तगू, अपनी आदत पे बेहतरी लाएं। जो आप जलसों में खड़े होकर गुफ्तगू करते हैं। अच्छा, ये बताएं राजा साहब की हुकूमत आपकी है, आप खुद हुकूमत में है, ये फैसल वाडा को ये सारे इन्फॉर्मेशन कौन देता है? फैसल वाडा साहब कहते हैं -1 नहीं तो पूरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो माइनस हो जाएगी। उनके पास गैप का इल्म है, कहाँ से उन्हें इन्फॉर्मेशन आती है? देखिए जी, फैसल वाडा साहब पीटीआई में एक बहुत अरसा लगा के हैं, उन्हें इमरान खान साहब के साथ बहुत ज्यादा वक्त लगाया। वो इमरान खान साहब की आदत से भी वाकिफ है, आदत अब उनकी पार्टी के जितने लोग हैं सीनियर लोग उनसे भी वाकिफ है, तो उनको बेहतर इंफॉर्मेशन इनके अपने लोग देते हैं, बाहर से कोई भी नहीं देता। इनके अपने लोग उनको बताते हैं कि किस तरह कहां से कौन चल सकता है और कैसे रुक सकता है। ना उनको कभी ना मैं मिला हूं, ना कभी मेरी उनसे कोई डिस्कशन हुई है। लेकिन वाडा साहब तो अपडेटेड रहते हैं ना, वो माजी की बात नहीं कर। आप क्या कहना चाह रहे हैं कि वो उन्हें ये सारी इन्फॉर्मेशन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मिल रही है या कहीं और से मिल रही है? आपकी क्या राय है इसमें? बिल्कुल इनके अपने लोग उनको इन्फॉर्मेशन देते हैं, बैठ के हर बात बताते हैं, उनके पूरे रास्ते इनके लोगों से, इनके लोग खुद इनको बताते हैं कि हम कितने तंग हैं। हमारे साथ बैठ के लोग कहते हैं हम तंग हैं, मगर हमारी मजबूरी है ये लाइन टो करना, हम नहीं चाहते ये लाइन टो की जाए। अच्छा मुगल साहब, जी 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 मैं जी मुगल साहब सकता हूँ।
देखिए उसामा साहब ने फिर अपनी बात दोबारा रिपीट की, मैं फिर इनको दोबारा मौका देता हूँ। इन्होंने दोबारा कहा जी स्मगलिंग होती है बॉर्डर से होती है, इन्होंने कहा असला आता है बॉर्डर से आता है, इन्होंने कहा वहाँ पे हुंडी होती है और भाई बॉर्डर पे सहेल अफरीदी नहीं खड़ा। ठीक है वो सवाल तो चले कोई बात नहीं, इतना तो स्पेस देना मुगल साहब, कोई बात नहीं, खैर हो गई। लगा रहे हैं 40 फोर्सेज खड़ी होती हैं बॉर्डर पे तो नहीं खड़ी होती। मुगल साहब आप बात फॉलो नहीं कर रहे। जब आपके ट्राइब्स दोनों साइड पे बैठे हुए हैं उनको आर्मी ने कंट्रोल नहीं करना। स्मगलिंग रूट्स जो है अफगानिस्तान का एक साइड ट्राइब कंट्रोल कर रहा है, एक साइड से आपके केपी के लोग कंट्रोल कर रहे हैं। वो भाई आपके लोग वो स्मगलिंग रूट चलाते हैं, फौज नहीं चलाती। फौज आपका 2400 किलोमीटर का बॉर्डर कंप्लीट प्रोटेक्ट नहीं करती, उसमें लूप होल्स होते हैं। वो आपका काम पुलिस का होता है, वो आपके लोकल लोगों का काम होता है, एडमिनिस्ट्रेशन का काम होता है। दहशतगर्दों को आने की इजाजत क्यों देते हैं, वो गाड़ियां स्मगल करने की इजाजत क्यों देते हैं, वो मुनशियात स्मगल करने की यही तो आपको बता रहे हैं, यही तो आपको बता रहे हैं। ठीक है मुगल साहब, क्या बता रहे हैं, वहाँ पे खड़ी फोर्सेज है और इल्जाम आप हमारे ऊपर लगा रहे हैं। आप फिक्र ना करें, आप जो कहना चाह रहे हैं मैं वो नहीं कह रहा। सर ठीक है, आपने मौका दे दिया, उन्होंने जस्टिफाई कर दिया राजा साहब ने। आप फिक्र मत करें, मैं आपकी पार्टी की लाइन नहीं टोकर, आप फिक्र मत करें आमिर मुगल साहब, मैं आपकी पार्टी की लाइन कभी टो नहीं करूंगा। हम उस हद तक कभी नहीं जाते, हम नो में नहीं करते, हम अपने इदारों के ऊपर हमले नहीं करते, हम जहाज नहीं चलाते, हम अपने फौजियों की वर्दियां नहीं चलाते, अपने नहीं चलाते, आप फिक्र मत करें। सुन ले अब इसका जवाब भी सुन ले खदीजा, सुन ले। आप बिल्कुल कुछ भी नहीं करते, आप अपने जलसों में नारे लगवाते हैं, ये जो दहशतगर्दी है इसके पीछे वर्दी है। आप बिल्कुल आपने लगवाया है, आपने जो बदतमीजी की बात की, ये बदतमीजी डी चौक से शुरू हुई थी। ये जो बदतमीजी का कल्चर शुरू हुआ, ये डी चौक से शुरू है, जो आप 4 महीने उधर बैठे रहे। इससे पहले सियासत में ये बदतमीजी नहीं थी, रवादारी थी, लोग एक दूसरे का एहतराम करते थे। अच्छा ठीक है मुगल साहब, आपने कहा कि आप उनको एक और मौका दे रहे हैं कि स्मगलिंग कौन करवाता है, उन्होंने जवाब दे दिया। मेरा आपसे सवाल ये था कि फैसल वाडा के पास ये इन्फॉर्मेशन कैसे आती है, कि उन्हें कैसे पता चलता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ माइनस होने वाली है या बानी पीटीआई माइनस होने वाले हैं। जी सर सुने, इन्होंने अजीबोगरीब बात की, सवाल गंदम जवाब चना। आपने कहा कि तहरीक इंसाफ के खिलाफ अगर कोई ऑपरेशन होता है या इमरान खान को माइनस किया जाता है या पूरी तहरीक इंसाफ को माइनस किया जाता है, तो वो तो जाहिर है वो दावा गवर्नमेंट की तरफ से हो रहा है। ये कहते हैं ये खबर इनको पीटीआई वाले देते हैं, पता नहीं मेरे भाई में कॉमन सेंस की कमी है। और ये खबर जो तहरीक इंसाफ गवर्नमेंट सर, वो तो गवर्नमेंट की तरफ से आती है। अब मैं बताता हूँ, वो आजाद सेनेटर जीते हैं, उनको आपके बंदों ने भी वोट डाला है, सबने वोट डाला है, तब वो सेनेटर बने। फिर अपनी लाइन चेक करें। ठीक है उसामा साहब, मैं आपकी तरफ आती हूँ। जी मुगल साहब अपना पॉइंट रखें सर। डाल रहे हैं अब अगर आप मुझे बोलने नहीं देंगे तो अपनी पार्टी के लोगों की, ठीक है उसामा साहब मैं आपकी तरफ आती हूँ। लॉयल्टी चेक करें। सुने, जिस हवालदार से उसामा सरवर साहब, राजा उसामा साहब जाके लाइन लेते हैं, उस हवालदार के ऊपर एक सूबेदार बैठा हुआ है फैसल वाडा, उससे नैरेटिव मैं लाइन लेता हूं अपने वालिद मरहूम राजा शाह सरवर साहब से, अपने खानदान से और अपने हल्के से। मैं किसी से लाइन नहीं लेता। जिस हवालदार से ये लाइन लेते हैं, आप फिक्र मत करें, मैं किसी से लाइन नहीं लेता और अल्लाह का करम है मैं कोई लाइन नहीं देता। अच्छा ये छोड़े, फिर इस डिस्कशन को यही वाइंड अप करते हैं। मुगल साहब ये बताएं सर, भाई शर्म ना करें, आप नौकरी कर रहे हैं, आप गुलामी कर रहे हैं। सर ये बताएं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का अगला अमल क्या होगा? मुलाकातों पे पाबंदी लग चुकी है। जी मुगल साहब, ऐसी बात, ये गैर इखलाकी बात मत करें मुगल साहब। मुझे किस चीज से शर्म है? उन्हीं से मुगल साहब मुझे शर्म नहीं आती अल्हम्दुलिल्लाह। मैं फख्र से कहता हूँ मैं मुस्लिम लीग नून का एक छोटा सा। शर्माए जी मुगल साहब, भाई बिल्कुल ना शर्माए। वो कहते हैं नौकर की तो नखरा की, नौकरी भी कर रहे हैं और नखरा भी कर रहे हैं। ये ना अगली दफा आपको आप फिक्र ना करें मुगल साहब, मुगल साहब मेरा आपसे सवाल ये है, आप उसामा साहब के सवाल का जवाब दे रहे हैं या मैं आपसे सवाल कर रही हूँ? मुगल साहब बना दिया, मुगल साहब आप फिक्र मत करें, बना दिया, और क्या चाहिए? मुगल साहब आप फिक्र मत करिए। दोनों टाइम जाके डबल सलूट मारे और दोनों टाइम जाके सलूट मारे और इस बात को तस्लीम किया करें जो आपको लेके आए हैं उन्हीं के नुमाइंदे हैं। मुगल साहब आप मुझे सलूट मार दें। मैं आपको सलूट कैसे मार सकता हूँ? आप उनको मारे जो आपको लेके आए हैं। हम आपसे नहीं 30 सालों से वफादार खड़े, हम ना पार्टियां बदलते हैं ना हमें शौक है इस काम का। मुगल साहब मेरा सवाल अभी वही है सर, मेरा सवाल अभी वही है। हम अपनी लॉयल्टीज नहीं बदलते मुगल साहब। हम जिस जमात और जिस लीडरशिप के साथ खड़े, आज से पहले भी खड़े थे, आज भी खड़े। कोई फायदा नहीं है।
उसामा साहब ऐसे क्रॉस क्वेश्चन से तो कोई फायदा नहीं है ना। देखिए एक दूसरे की बात सुनते हैं, समझाते हैं। आपने शुरू किया मुगल साहब, आपने शुरू किया, मैंने ऐसी बात नहीं की। आपने शुरू किया मुगल साहब, मैं ऐसी सुन लेना, आपको पता है आपने हम लोग ऐसे। अच्छा मुझे मौका दें 1 मिनट बोलने ठीक है उसामा साहब, आपकी तरफ आते हैं। जी मुगल साहब, मुझे 1 मिनट, खदीजा मुझे 1 मिनट का मौका दें, ये 2 मिनट बोलने चले। मैं ये कह रहा हूँ कि जिन्होंने आपको 17 सीटों पे वज़ीर आज़म की सीट दी, जिन्होंने आपको 30-35 सीटों पे वज़ीर आला की सीट दी, जिन्होंने आपके दहशतगर्दी के पीछे वर्दी वाले नारों को इग्नोर किया, जिन्होंने आपके लीडर नवाज शरीफ के सिटिंग आर्मी चीफ और सिटिंग DGI-SI के खिलाफ तकरीर को इग्नोर किया, जो आपको इक़्तिदार में लेके आए, उन्हीं का नैरेटिव लेके आते हैं फैसल वावड़ा, उन्हीं से पूछ के चलते हैं फैसल वावड़ा। अच्छा मुझे मुगल साहब मेरा सवाल अब भी वही है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का अगला लाए अमल क्या होगा? बानी PTI से मुलाकातों पे पाबंदी लग गई है, बहनों से भी मुलाकात नहीं करने दी जाएगी और कल मुलाकात का दिन है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कल क्या करने जा रही है? सुने बिल्कुल खदीजा, इमरान खान से मिलना, उनको रिहा करवाना, उन पे झूठे केसेस ख़त्म करवाना, ये हमारा सियासी, आइनी, कानूनी, इखलाकी, जमहूरी हक है। हम पुरअमन जदोजहद कर रहे हैं, हम पुरअमन जदोजहद जारी रखेंगे। हम कल भी इमरान खान की बहनों के साथ जाएंगे, हम कल भी एहतजाज करेंगे, हम परसों भी करेंगे। ये हमें मारें, कत्ल करें, अगवा करें, जो मर्जी करें, हम अपने एहतजाज के, पुरअमन एहतजाज के आइनी, इखलाकी, कानूनी, जमहूरी हक से बिल्कुल पीछे नहीं हटेंगे। इमरान खान को जो इन्होंने 2.5 साल से बेगुनाह कैद रखा हुआ है, जो उसको कैद तन्हाई में रखते हैं, जो उसके साथ सही, यानी कि आप कह रहे हैं कि आप लोग कल जाएंगे। ठीक है, बहुत शुक्रिया हमारे दोनों पैनलिस्ट का। नाज़रीन, कल बानी PTI से मुलाकात का दिन है और वफाकी वज़रा की जानिब से कह दिया गया है कि मुलाकात नहीं होनी दी जाएगी, यहाँ तक कि बहनों से भी जो मुलाकात है वो नहीं हो सकती। कल देखना ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो अडियाला का रुख करेगी या नहीं करेगी, और वज़ीर आला KP के सोहेल आफरीदी जो हैं उनकी मुलाकात बानी PTI से होगी या नहीं। प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो जाता है। अपनी मेज़बान खतीजा राठौर को इजाज़त दीजिए। अल्लाह निगहबान।